नादरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि सुप्रीम कोर्ट आधी रात खुलने के मुतल्लिक अचानक क्या बहुत बड़ी और अहम खबर आई है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की बरतरफी के मुतल्लिक क्या बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ गई है। चीफ जस्टिस ने एक हंगामी हुक्मनामा क्यों जारी किया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा अचानक कहां जा पहुंचे। बनी गाला के अकबी दरवाजे पर क्या कुछ होता रहा और लंदन से मरियम नवाज की आज के दिन में एक अजीबो गरीब वीडियो वायरल क्यों हुई। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको लंदन से आने वाली एक हैरानकुन वीडियो के मुतल्लिक बताते हैं। ये मरियम नवाज की एक नाकाबिले यकीन वीडियो है और इसी वीडियो से एक नाकाबिले यकीन किस्म की खबर भी जुड़ी है। अब इस वीडियो और इस खबर के लीक होने पर मियां नवाज शरीफ बहुत ही ज्यादा शर्मिंदा नजर आते हैं। इस वीडियो में एक और किरदार को भी देखा जा सकता है। ये एक ऐसी खबर है जो शहबाज शरीफ पर भी क़यामत बनकर टूटी है और शहबाज शरीफ सोच भी नहीं सकते थे, शहबाज शरीफ कभी तसव्वुर नहीं कर सकते थे कि मरियम नवाज के मुतल्लिक लंदन से अचानक इस किस्म की खबर भी आ सकती है। अब पूरी जो नून लीग है उसके पास इस खबर का और इस खबर से जुड़ी वीडियो का कोई जवाब नहीं है। खास तौर पर इस खबर के बाद शहबाज शरीफ मुंह छुपाते फिर रहे हैं और अब वो ख्वाजा आसिफ और जो अपने कैंप के लोग हैं यानी अपने कैंप के नून लीग के जो रहनुमा हैं उनसे हैरत से ये पूछ रहे हैं कि लंदन में अचानक ये क्या कुछ हो गया। अब ये जो वीडियो है और इससे जुड़ी खबर ये सोशल मीडिया पर तो वायरल है। इसी वीडियो पर जो मारूफ सहाफ़ी और मारूफ एंकर्स हैं उन्होंने ट्वीट्स भी किए हैं। इस खबर को टीवी चैनल्स के जो प्राइम टाइम प्रोग्राम्स हैं उनमें डिस्कशन का हिस्सा भी बनाया गया, लेकिन जो न्यूज़ बुलेटिन्स हैं, जो चैनल्स का खबरनामा होता है, इस खबर को न्यूज़ बुलेटिन्स में डाउन प्ले किया गया है। लेकिन हम आपको बताते हैं कि लंदन से आज के दिन में ये जो हैरानकुन खबर आई है जिससे एक हैरानकुन किस्म की वीडियो भी जुड़ी है, इस खबर में असल में क्या है। तो मामला ये है कि लंदन में मियां नवाज शरीफ की रिहाइशगाह पर आज के दिन में एक बड़ा मिस्टीरियस किस्म का बहुत ही अजीबो गरीब किस्म का तमाशा हुआ और फिर इसी तमाशे की एक वीडियो भी वायरल हो गई। कुछ लोग ये कहते हैं कि इस वीडियो को लीक किया गया, जबकि कुछ हल्के ये कहते हैं कि इस वीडियो को जानबूझकर लॉन्च किया गया। लेकिन हकीकत यह है कि शरीफ खानदान भी अब इस बात पर परेशान है कि आखिर ये खबर बाहर कैसे निकली, इस खबर से जुड़ी जो वीडियो है ये आखिर किस तरह से लीक हो गई। अब इस तमाशे के कुछ मनाजिर ऑन कैमरा हैं, इसी तमाशे के कुछ मनाजिर ऐसे हैं जो ऑफ कैमरा हैं, यानी कुछ मनाजिर ऐसे हैं जिन्हें बाकायदा कैमरों के जरिए रिकॉर्ड किया गया, जबकि कुछ मनाजिर ऐसे हैं जिन्हें मोबाइल के कैमरों के जरिए कैप्चर किया गया। और मोबाइल के जरिए जो मनाजिर कैप्चर किए गए ये बहुत दिलचस्प हैं, बहुत अजीबो गरीब हैं और किसी हद तक आप ये भी कह सकते हैं कि मोबाइल से कैप्चर किए गए ये मनाजिर बहुत मिस्टीरियस भी हैं। अब इस खबर का ताल्लुक हसन नवाज के एक वीडियो क्लिप से है। ये एक ऐसा क्लिप है जिसने मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज को बरतानिया में फंसवा दिया और इस एक वीडियो क्लिप से मियां नवाज शरीफ, मरियम नवाज और हुसैन नवाज कानून की गिरफ्त में आ गए। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हसन नवाज ने शरीफ फैमिली के लिए कितनी बड़ी मुश्किल खड़ी की और ये कितना हसास नोयत का क्लिप है। अब पूरी जो शरीफ फैमिली है उसके पास हसन नवाज के इस वीडियो क्लिप का कोई जवाब नहीं है। उनसे जवाब भी मांगा गया लेकिन मियां नवाज शरीफ या मरियम नवाज इस क्लिप के मुतल्लिक कोई जवाब देने के लिए तैयार नहीं। यहां तक कि अब शहबाज शरीफ भी इसी एक वीडियो क्लिप की वजह से कानून के घेरे में आ गए।
अब हसन नवाज का ये जो वीडियो क्लिप है ये शरीफ फैमिली के लिए तबाहकुन साबित हुआ है और ये वीडियो क्लिप असल में एक बरतानवी टीवी का है। हसन नवाज इस बरतानवी टीवी को इंटरव्यू दे रहे हैं। अब इस टीवी एंकर ने, जिसका ताल्लुक बरतानिया से है, इसने हसन नवाज से एक कॉम्प्लिकेटेड सवाल किया, एक पेचीदा सवाल कर लिया। हसन नवाज को तवक्को नहीं थी कि उनसे इस किस्म का सवाल किया जाएगा, शायद वो ज़हनी तौर पर भी तैयार नहीं थे। ये सवाल असल में हसन नवाज और हुसैन नवाज और पूरी शरीफ फैमिली के जो लंदन में शाहाना फ्लैट्स हैं उनके मुतल्लिक था। और एंकर ने पूछा कि ये जो आपके फ्लैट्स हैं ये आपने कैसे खरीदे। अब इस पर हसन नवाज ने जवाब ये दिया कि ये फ्लैट्स तो हमारी मलकियत नहीं है, ये फ्लैट्स हमने नहीं खरीदे थे, हम यहाँ पर किराए पर रहते हैं और हर 4 माह के बाद हम इन फ्लैट्स का किराया देते हैं। इन फ्लैट्स का किराया शरीफ खानदान हमें पाकिस्तान से भेजता है। लेकिन बाद में हसन नवाज को और हुसैन नवाज को ये एतराफ़े जुर्म करना पड़ा क्योंकि कुछ डॉक्यूमेंट्स ऐसे सामने आ गए जिनसे ये साबित हो गया 100% कि ये जो फ्लैट्स हैं ये शरीफ खानदान की मलकियत है। इसलिए हुसैन नवाज को और हसन नवाज को भी ये एतराफ़े जुर्म करना पड़ गया कि हाँ ये फ्लैट्स हमारी ही मलकियत हैं। लेकिन अब आज के दिन में मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज की लंदन में एक अजीबो गरीब तमाशे की ताज़ा तरीन वीडियो सामने आई है जो आज के दिन में वायरल हुई है। अब ये वीडियो उस वक्त सामने आई जब मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज अपनी लंदन वाली रिहाइशगाह से बाहर निकले। अब जिस वक्त वो बाहर निकले तो चंद पाकिस्तानी सहाफ़ी भी मियां नवाज शरीफ की रिहाइशगाह के बाहर मौजूद थे और मियां नवाज शरीफ लंदन में हमेशा सहाफ़ियों के साथ एक फिक्स मैच खेलते हैं। पहले से उन्होंने सहाफ़ियों के साथ मिलकर सवालात तय किए होते हैं। पहले से ये तय कर लिया जाता है कि मियां नवाज शरीफ से क्या सवालात किए जाएंगे और फिर मियां नवाज शरीफ पर्ची पर लिखे हुए जवाबात पढ़ देते हैं। लेकिन इस मर्तबा ये जो पूरा तमाशा था ये भी उलट कर रह गया और वो इस वजह से कि जैसे ही मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज अपनी रिहाइशगाह से बाहर आए तो उनकी तवक्को ये थी कि उनको एक फुल टॉस बॉल दी जाएगी और उसके ऊपर वो चौके छक्के लगाएंगे। लेकिन एक सहाफ़ी ने उन्हें रोककर ज़िमनी इलेक्शन के नताइज के मुतल्लिक एक सवाल कर लिया और सवाल ये था कि पीपल्स पार्टी ने तो मुल्तान से कौमी असेंबली की एक नशिस्त जीत ली, लेकिन पंजाब में नून लीग कौमी असेंबली की एक भी नशिस्त जीत नहीं सकी। इस पर आप क्या कहेंगे? अब इस पर मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज तिलमिलाकर रह गए। मरियम नवाज का रंग जर्द पड़ गया और वो कैमरे हटाकर वहां से गुस्से से निकल गई। लेकिन अब मरियम नवाज के मुतल्लिक लंदन से एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज और एक नाकाबिले यकीन किस्म की खबर आई है जो शहबाज शरीफ पर क़यामत बनकर टूटी है। और वो खबर ये है कि अब मरियम नवाज ने मियां नवाज शरीफ के सामने एक अजीबो गरीब नुक्ता रखा जो कि शहबाज शरीफ के मुतल्लिक था और मरियम नवाज ने मियां नवाज शरीफ से कहा कि आप शहबाज शरीफ को पार्टी की सदारत से हटाएं। शाहिद खाकान अब्बासी और मेरा जो पूरा कैंप है उसका मुतालबा यह है कि शहबाज शरीफ को पार्टी सदारत से हटाया जाए। शहबाज शरीफ हमें कोई इलेक्शन नहीं जितवा सकते। और उसके बाद अपने एक सहाफ़ी के जरिए लंदन से ये खबर लॉन्च भी करवा दी गई जिस पर अब बहुत से सहाफ़ियों ने ट्वीट्स भी किए हैं कि मरियम नवाज को मुस्लिम लीग नून का सदर बनाया जा रहा है। और यही खबर फिर आज चैनल्स की सबसे बड़ी हेडलाइन भी बन गई। लेकिन अब शहबाज शरीफ का जो पूरा कैंप है वो मरियम नवाज पर बड़ा भरम है और वो जवाबी खबरें ये लॉन्च करवा रहा है कि इससे पहले जो पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन हुए 20 हलकों में, जहां पर लाहौर से 4 में से 3 नशिस्तें नून लीग पीटीआई से हार गई, वहां पर तो मरियम नवाज ने कैंपेन चलाई थी। लेकिन मरियम नवाज ने मुस्लिम लीग नून को वहां भी हरवा दिया, आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में भी हरवा दिया, गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन में भी मरियम नवाज ने कैंपेन की थी, वो इलेक्शन भी मरियम नवाज ने हरवा दिया। तो
تو اب شہباز شریف کا جو گروپ ہے وہ مریم نواز کے خلاف خبریں لانچ کروا رہا ہے، لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق الگ سے ایک بہت بڑی اور اہم ترین خبر آئی ہے، اور اسی خبر سے جڑی اب ایک حیران کن قسم کی ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ اب جیسے ہی یہ ویڈیو سامنے آئی، بشرا بی بی صاحبہ کے متعلق بھی آج کے دن میں ایک بڑی اور اہم خبر آئی ہے۔ یہ ایک بڑی حساس نوعیت کی خبر ہے، یعنی آج کے دن میں عمران خان صاحب کی اہلیہ بشرا بی بی صاحبہ کے متعلق ایک بڑی بریکنگ نیوز آئی ہے، اور ظاہر ہے کہ یہ بڑی سینسیٹیو قسم کی خبر بھی ہے۔ اب یہ جو خبر ہے یہ اصل میں ایک آڈیو کال سے جڑی ہوئی ہے۔ اس کال کے متعلق الزام یہ لگایا گیا کہ یہ بشرا بی بی صاحبہ کی کال ہے، اس میں بشرا بی بی صاحبہ کی آواز ہے، اور اسی کال کے متعلق یہ کہا گیا کہ یہ کال ایک سیکیور فون لائن سے کی گئی تھی، لیکن اس کال کو بک کیا گیا، اس کال کی ٹیپنگ کی گئی اور اس کال کو ریکارڈ کیا گیا، اور اس کے بعد اس کو ایڈٹ کر کے سوشل میڈیا پر وائرل کر دیا گیا۔ اب اس کال میں الزام یہ لگایا گیا تھا کہ بشرا بی بی صاحبہ نے عمران خان صاحب کو ایک مشورہ دیا، اور وہ مشورہ یہ تھا کہ میں چودھری پرویز الہی کی شادی اپنی ایک کسی مریدنی سے کروا دیتی ہوں تاکہ پرویز الہی ہمارے قابو میں رہیں۔ اس کے علاوہ ایسے بیہودہ الزامات لگائے گئے تھے جن کو ہم یہاں پر دہرانا بھی مناسب نہیں سمجھتے، لیکن اب اسی معاملے میں آج کے دن میں ایک بڑی اور اہم ترین خبر آئی ہے، اور یہ خبر اس وقت سامنے آئی جب شہباز شریف اور مریم نواز کی اصل لیک آڈیو سامنے آ گئی تھی۔ ان میں سے ایک آڈیو میں مریم نواز اپنے داماد کے لیے انڈیا سے پلانٹ درآمد کروانے کا حکم بھی جاری کر رہی تھی، لیکن اب اسی معاملے پر آج کے دن میں ایک طاقتور ترین ایجنسی کے سربراہ کے متعلق ایک بڑی بریکنگ نیوز آئی ہے، ایک انتہائی حساس نوعیت کی خبر آئی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان آڈیو لیکس کی تحقیقات کے لیے عمران خان صاحب نے سپریم کورٹ میں ایک درخواست دائر کی، اور پھر وہاں پر ایک دلچسپ اور انتہائی غیر معمولی نوعیت کی صورتحال پیدا ہو گئی۔ اب عمران خان صاحب نے اپنی درخواست میں یہ کہا کہ آڈیو لیکس کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن یا JIT بنائی جائے۔ اس کے علاوہ وزیراعظم ہاؤس اور وزیراعظم آفس کی نگرانی، ڈیٹا ریکارڈنگ اور آڈیو لیکس کو غیر قانونی قرار دیا جائے، آڈیو لیکس کی تحقیقات کر کے ذمہ داران کو سزا دی جائے، یہ بھی عمران خان صاحب نے عدالت میں کہا۔ اور اسی درخواست میں پھر بشرا بی بی صاحبہ کے متعلق عمران خان صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ان کی اہلیہ کی جو پہلی آڈیو ہے یہ 28 سپٹمبر کو منظر عام پر آئی، جس کو ایڈٹ کیا گیا تھا، جو کہ جھوٹی تھی، اور پرائم منسٹر ہاؤس کو انڈر سرویلنس رکھا گیا، پرائم منسٹر ہاؤس کی جاسوسی کی گئی۔ یہ ایک بہت خطرناک اور غیر قانونی عمل ہے، لیکن یہاں پر سابق DGIB نے ایک بہت بڑا انکشاف کر دیا۔ اس انکشاف نے پاکستان کی سیاست میں ایک بہت بڑا تہلکہ مچا دیا، اور سابق DGIB کا کہنا یہ ہے کہ جس طرح سے پرائم منسٹر ہاؤس کی سیکیور لائن سے آڈیوز لیک ہو رہی ہیں، یہ اصل میں اسی قسم کا سیکیورٹی بریچ ہے جس طرح سے اسامہ بن لادن کے خلاف ایک آپریشن کیا گیا تھا اور ہماری قومی سلامتی پر وہ ایک حملہ تھا۔ یہ اتنا ہی سنگین معاملہ ہے اگر ہمارے پرائم منسٹر ہاؤس سے اس قسم کی آڈیوز لیک ہو رہی ہیں۔ لیکن یہاں پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق بھی اچانک ایک بہت بڑی اور اہم نوعیت کی خبر آئی ہے، اور اسی خبر سے جڑی اب ایک ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے۔ اب جیسے یہ ویڈیو سامنے آئی، عمران خان صاحب نے آج کے دن میں پہلی مرتبہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق ایک حیران کن اور خوفناک نوعیت کا واقعہ سنایا۔ یہ ایک ایسا واقعہ ہے جو عمران خان صاحب نے پچھلے 5 ماہ کے دوران نہیں سنایا تھا، یعنی جب سے ان کی حکومت ایک سازش کے ذریعے گرائی گئی، جب سے عمران خان صاحب نے
اپنی حکومت گرانے کے خلاف ایک کیمپین شروع کی، اس وقت سے لے کر اب تک عمران خان صاحب نے اس قسم کا انکشاف نہیں کیا تھا، لیکن اب عمران خان صاحب نے پہلی مرتبہ یہ راز کھولا۔ لیکن جیسے عمران خان صاحب نے یہ واقعہ سنانا شروع کیا، میڈیا نے عمران خان صاحب کے الفاظ کو سنسر کر دیا۔ لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ خان صاحب کا یہ جو 47 سیکنڈ کا کلپ تھا، اس میں خان صاحب نے کیا الفاظ بولے تھے۔ اب خان صاحب کا جو پہلا انکشاف تھا یہ اسٹیبلشمنٹ کے متعلق تھا، یعنی نیوٹرلز کے متعلق تھا، یا آسان الفاظ میں آپ یہ کہہ لیں کہ یہ انکشاف فوجی قیادت کے متعلق تھا۔ اب خان صاحب نے اس انکشاف کے پہلے نقطے میں یہ کہا کہ ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے یہ کرپشن کو برا ہی نہیں سمجھتی۔ جب میں احتساب کی بات کرتا تھا، آصف علی زرداری، شہباز شریف کے احتساب کی بات، تو ہماری اسٹیبلشمنٹ مجھے یہ کہتی تھی کہ آپ صرف معیشت پر توجہ دیں۔ لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق ایک حساس نوعیت کا واقعہ سنایا۔ لیکن جیسے ہی خان صاحب نے یہ واقعہ سنانا شروع کیا، میڈیا نے عمران خان صاحب کے الفاظ کے اوپر بیپ لگا دی اور خان صاحب کے ان الفاظ کو بھی سنسر کر دیا گیا۔ اب اس انکشاف میں عمران خان صاحب نے یہ بتایا کہ ان کی جانب سے اسٹیبلشمنٹ کو یہ پیغام دیا گیا کہ معیشت اصل میں قانون کی حکمرانی اور کرپٹ لوگوں کے احتساب سے جڑی ہوتی ہے، لیکن جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو کبھی بھی یہ بات سمجھ نہیں آئی۔ لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے سب سے خطرناک نوعیت کا اعلان کر دیا، ایک ایسا اعلان کر دیا جس سے روکنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ نے اور جی ایچ کیو نے خان صاحب کو 2 ہنگامی پیغامات بھی بھجوائے تھے۔ لیکن خان صاحب نے اب آخر کار یہ اعلان کر دیا، اور اس اعلان میں عمران خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کو مخاطب کیا، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے امپورٹڈ حکومت کو بھی مخاطب کیا۔ اس کے بعد خان صاحب نے کہا کہ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید میں لانگ مارچ کو ملتوی کر دوں۔ میں ان کو بتا دوں کہ میں ہر صورت میں اکتوبر میں ہی یہ لانگ مارچ کروں گا، اور میں یہ بھی بتا دوں کہ یہ فیصلہ کن لانگ مارچ ہوگا۔ میری پوری تیاری ہے اس لانگ مارچ کو فیصلہ کن بنانے کے لیے۔ اب عمران خان صاحب نے یہ اعلان کر دیا ہے۔ لیکن یہاں پر چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی برطرفی کے متعلق بھی ایک بڑی اور اہم خبر آئی ہے، اور یہ خبر اس وقت سامنے آئی جب چیف الیکشن کمشنر کی ایک بہت غیر معمولی قسم کی ویڈیو سامنے آ گئی۔ یہ ویڈیو جنگل میں آگ کی طرح پھیل گئی، اور اگر آپ ٹویٹر پر جا کر دیکھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ چیف الیکشن کمشنر کی اسی ویڈیو کے متعلق اس وقت ایک ٹرینڈ بھی چل رہا ہے۔ یہ ویڈیو ایسی ہے جس پر ہزاروں کی تعداد میں ٹویٹس بھی کیے گئے ہیں۔ اب یہ جو ویڈیو ہے یہ اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہے، کیونکہ اس معاملے پر ایک انکشاف تو یہ کیا گیا کہ چیف الیکشن کمشنر کی جو آخری کوئی خفیہ ملاقات ہوئی، اس حوالے سے ایک ایویڈنس عمران خان صاحب کے پاس آیا، اور عمران خان صاحب کو یہ بھی پتا چلا کہ چیف الیکشن کمشنر کس شہر میں گئے تھے، کس عمارت میں ان کی کس شخصیت کے ساتھ ملاقات ہوئی، اور پھر خان صاحب نے یہ انکشاف کیا کہ ان کے پاس یہ ایویڈنس ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کی نون لیگ کی قیادت سے ایک تازہ ترین ملاقات ہوئی۔ لیکن جب خان صاحب نے یہ سوال اٹھایا تو چیف الیکشن کمشنر نے ایک حیران کن قسم کا بیان جاری کر دیا، جس سے پاکستان کی سیاست میں ایک طوفان آ گیا، اور چیف الیکشن کمشنر نے یہ کہہ دیا کہ عمران خان صاحب کا 7 نشستوں پر الیکشن لڑنا بظاہر غیر آئینی اور غیر قانونی ہے۔ یعنی انہوں نے کہا کہ ایک سٹنگ ایم این اے جو ہے یہ 7 نشستوں پر الیکشن نہیں لڑ سکتا۔ ایک طرف الیکشن ہو چکے ہیں، عمران خان صاحب یہ الیکشن جیت چکے ہیں، لیکن اب چیف الیکشن کمشنر کو کہیں سے ہدایات آئیں اور کہا یہ گیا کہ نون لیگ کی قیادت کی جانب سے جو ہدایات آئیں، تو آج کے دن میں انہوں نے عمران خان صاحب کے الیکشن لڑنے پر ہی سوالات اٹھا دیے۔ لیکن اب اس پر ایک ہنگامی ایکشن کیا گیا۔ سب سے پہلے تو تحریک انصاف نے ایک ہنگامی رد عمل دیا اور یہ الفاظ بولے عمران خان صاحب اور تحریک انصاف نے کہ چیف الیکشن کمشنر ایسے ایکٹ کر رہا تھا جیسے یہ پی ڈی ایم کا حصہ ہو،
कराची पुलिस को हमारा लॉन्ग मार्च रोकने के लिए तो इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन इलेक्शन कमीशन कराची में बल्दियाती इलेक्शन करवाने के लिए तैयार नहीं। लेकिन उसके बाद फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर की बरतरफी के मुतालिक एक बड़ी और अहम नोयत की खबर आ गई है, और उसकी वजह यह है कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से अचानक ये ऐलान कर दिया गया कि इमरान खान साहब के खिलाफ तोशा खाना जो रेफरेंस है, इसका फैसला जुम्मे को सुनाया जाएगा। हालांकि सब जानते हैं कि ये एक फ्रॉड रेफरेंस है जो पीडीएम के अरकाने असेंबली की जानिब से दायर किया गया था। अब इस पर फ्रीकैन को नोटिस भी जारी किए गए, और सबको यह भी मालूम है कि मियां नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी ने तोशा खाना से किस किस्म की लूट मार की थी, और अदालतों के भी आसिफ जरदारी और मियां नवाज शरीफ के खिलाफ फैसले आए थे। अब इसी पूरी सूरत हाल में तहरीके इंसाफ ने एक्शन ये लिया कि उनकी जानिब से ये ऐलान कर दिया गया कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर का जो मिसकंडक्ट है और जिस तरह की उन्होंने बदयांती की, तो हम उनकी बरतरफी के लिए हंगामी तौर पर सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। उनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में हम एक रेफरेंस भी दायर कर चुके हैं और उनकी बरतरफी को भी यकीनी बनाएंगे। लेकिन दूसरी जानिब आधी रात को और छुट्टी के दिन सुप्रीम कोर्ट खुलने के मुतालिक भी एक बड़ी खबर आई है, क्योंकि चीफ जस्टिस ने अब एक समाअत के दौरान यह कहा कि जब भी हमारी आईनी मदाखलत की जरूरत हुई तो हम छुट्टी के दिन भी पहुंचेंगे और आधी रात को भी सुप्रीम कोर्ट खुलेगी। अगले प्रोग्राम तक के लिए खुदा हाफिज।